अस्सलामु अलैकुम। लो जी, कट्ठे 25 इस्तीफे आ गए, कट्ठे 25 इस्तीफे। और फितना पार्टी ने क्या कहा है कि वो अब क्या करेंगे, आइंदा वो क्या माहौल बनाएंगे, उसके ऊपर बात करते हैं। और हमाद अजहर की सीट और जनाब जो पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं उसका बाइकाट, लेकिन पेशावर में उसके बारे में भी बात करते हैं। ठीक है सर जी। और बड़ी बात इन्होंने कर दी है फितना पार्टी के चेयरमैन ने कि जब इंडिया पाकिस्तान की जंग हुई थी तो हम पाकिस्तान के साथ खड़े थे। शेम ऑन यू, इस बयान के ऊपर तुम्हारे लिए ये इतनी बड़ी शेम है, और तुम्हें हिंदुस्तान के साथ खड़ा होना चाहिए था। इसके ऊपर बात करते हैं। और शिबली फराज का बाइकाट होगा कि नहीं होगा। और आज इस्लामाबाद डूब गया है जी, बारिश से डूब गया है। ज़मीन से भी पानी निकल रहा है, आसमान से भी पानी निकल रहा है। इसके ऊपर भी बात करेंगे। और अफ़गानिस्तान में ज़लज़ले से हज़ारों बंदे फौत हो गए। सुबह मैंने 500 बताया था, और अब इस वक्त की जो रिपोर्ट आई है वो हज़ारों बंदों की आई है। और वज़ीर आज़म के मौक़िफ़ की शंघाई ताउन तंजीम में बहुत पजीराई हो रही है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और भारत ने अमेरिका को ठगने के लिए अपना टैरिफ ज़ीरो कर दिया। ठीक है, इसके ऊपर भी बात करते हैं जी। सबसे पहले आए जी फितना पार्टी के 25 इस्तीफ़े। फितना पार्टी ने जनाब अली ऐलान किया है कि आज से हमारे जितने भी स्टैंडिंग कमेटियों के जो मेंबरान थे और चेयरमैन थे और मेंबरान थे, उन सब के इस्तीफ़े हमने जमा करा दिए हैं। आप हमारा उनसे कोई ताल्लुक़ नहीं है। एक बात। दूसरी बात, उन्होंने कहा जी अब हम असम्बली में नहीं जाएंगे, असम्बली के बाहर असम्बली लगाएंगे और हम एहतजाज करेंगे। उन्होंने कहा जी हमारे 92 मेंबर थे जो अब कम होते होते 76 रह गए हैं। ठीक है, अब तो वैसे अपोजिशन भी इनको मिलने वाली है, पीपल्स पार्टी को। अब तो ये सूरत हाल हो गई है। अच्छा जी, इसने जो चेयरमैन ने अभी अभी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, गौहर ने, उसने बड़ी हैरान कुन बात कर दी है। आप सुन के हैरान हो जाएंगे कि जनाब जब इंडिया पाकिस्तान की जंग हुई तो हमने पाकिस्तान का साथ दिया। शेम, दोबारा ये कह रहा हूं आपको, शेम है इसके ऊपर। ये बात कहने वाली है। आप इंडिया का साथ देना चाहते थे, ये आपने हमारे ऊपर एहसान किया है, पाकिस्तान के ऊपर एहसान किया है। जिस थाली में खाते हो उसी थाली में गंदगी फैलाते हो। आपका ये बयान बनता है कि इंडिया पाकिस्तान की जो जंग हुई है उसमें हमने पाकिस्तान का साथ दिया है जी। बहुत दुख वाली बात है। इनके अंदर का फसाद देखें। ये तो ये कह रहे हैं ना, इनके ज़रा शहबाज गिल वगैरह के, इनके जो इमरान रियाज के ज़रा निकाल के देखो। सदीक जान के जो पाकिस्तान में बैठा है, उसने कहा था इंडिया इस वक्त हमला करे तो वो पाकिस्तान फतह कर सकता है। ये इंडिया का, आपने पाकिस्तान का साथ दिया है और आज एहसान जिता रहे हैं। बहुत बेशरम हो सर, बहुत बेशरम हो। इस पार्टी के ऊपर पाबंदी से कम कोई चीज़ होनी नहीं चाहिए, पाबंदी लगनी चाहिए। जो ये कह रहे हैं कि जनाब हमने पाकिस्तान का साथ दिया है, बड़ा एहसान किया है, कितने शर्म वाली बात है ना? शर्म वाली बात, ओए होए होए, बहुत शर्म वाली बात। अगली बात जी, इन्होंने कहा जी कि हम पंजाब में जितने ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं उसका बाइकाट करेंगे, और सेनेट का जो इलेक्शन हो रहा है 5 तारीख को, इसका भी हम बाइकाट करेंगे, जो एजाज चौधरी का। इन्हें पता है आज तक 8 फरवरी के बाद जितने भी इलेक्शन ज़िमनी हुए हैं, चाहे वो जिस मर्जी इलाके में हुए हैं, ये फितना पार्टी हारी है, हर जगह से हारी है। ठीक है, और अब ये पंजाब में तो बाइकाट कर रहे हैं। क्या इन्होंने शिबली फराज की जो सीट सेनेट से खाली हुई है केपीके में, उसका बाइकाट करेगी? नहीं करेगी, देख लेना, नहीं करेगी। ये मुनाफिक हैं, ये फितना परवर हैं। इनको पाकिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं है।
یہ کہتا ہے ساڑا خان نشئی باہر کڈو تاکہ سوٹے شوٹے لاوے ہو باہر، بس، اور ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو یہ پنجاب میں تو بائی کاٹ کریں گے جہاں یہ ہار رہے ہیں واضح طور پہ، اور انہوں نے کیا کہا ہے کہ جی جو میاں اظہر کی سیٹ خالی ہوئی ہے اور جس میں حماد اظہر نے الیکشن لڑنے سے انکار کر دیا ہے اور اب اس کا بھانجا لڑ رہا ہے، اس میں الزام لگایا کہ جی ہمیں جی پوسٹر اور بینر نہیں لگانے دیے جا رہے۔ بالکل جھوٹ، کہتا ہے رات کو ہم نے لگائے ہیں اور صبح ہمارے اتار دیے گئے، بالکل جھوٹ ہے۔ میں آپ کو کہو تو صبح ویڈیو بنا کے دکھا دیتا ہوں کہ جس میں ادھر اس کے حماد اظہر کے بھانجے کے بینر لگے ہوئے ہیں۔ یہ انہوں نے صرف فتنہ کرنا ہے، اب اسمبلی کے اندر نہیں بیٹھنا، باہر بیٹھ کے تماشا لگانا ہے۔ لگاؤ پھر قانون حرکت میں آئے گا۔ جیسے عمران نے ساری اپوزیشن کو جیل میں ڈال دیا تھا نا، اب تمہاری باری ہے بیٹا، یہ اپنی باری دے رہے ہو، یہ کوئی احسان نہیں ہے تمہارا کسی کے اوپر، ٹھیک ہے۔ اور سر جی اسلام آباد ڈوب گیا جی، گاڑیاں بہہ گئی ہیں، اتنی تیز موسلا دھار بارش ہوئی ہے کہ وہاں بالکل حالات کنٹرول سے باہر ہو گئے۔ یہ کیا ہو رہا ہے سر؟ یہ کہاں سے یہ فتنہ فساد؟ پہلے تھوڑا یہ زمین پہ کر رہے تھے، والفتنہ واشد من القتل، فتنہ پارٹی، کہ اب یہ سیلاب بھی شروع ہو گئے۔ اور افغانستان میں جو زلزلہ آیا ہے اس کا تو بہت زیادہ نقصان ہوا ہے سر جی۔ وہ 6 پوائنٹ کا زلزلہ تھا اور وہ بالکل زمین کے قریب ہوا ہے۔ ایک تو گہرا ہوتا ہے نا جی، 50 کلومیٹر اندر ہوا ہے، پھر 40 کلومیٹر اندر ہوا ہے، یہ 10 کلومیٹر اندر ہوا ہے۔ تو یہ بہت بڑا زلزلہ تھا کنڑ کے مقام پہ، جس سے پنڈی اور راولپنڈی بھی ہل گئے۔ لیکن افغانستان میں سر جی یہ بہت بڑا زلزلہ ہے، افغانیوں کی امداد کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ زلزلے میں افغانیوں کی امداد کرنی چاہیے، یہ ہماری ریکویسٹ ہے، یہ انسانیت کے حوالے سے۔ اور ویسے میں نے آپ کو بتایا کہ آج ادھر بھی افغانیوں کا ڈیڈ لائن تھی، انہوں نے کہا جی افغانی یہاں سے نکلیں اور اپنے گھر جائیں، نکلے نہیں، آرام سے جائیں، یہ ہم کہہ رہے ہیں، آرام سے جائیں، ٹھیک ہے۔ اور سر جی وزیر اعظم کا جو موقف ادھر بیان کیا جا رہا ہے نا شنگھائی تعاون تنظیم میں، سب نے اس کو اپریشیٹ کیا ہے۔ شہباز شریف کو سب ایسے جناب تھمز اپ کر رہے ہیں، اور مودی کے سامنے بٹھا کے انہوں نے کہا جی کہ پہلگام کا واقعہ ہو، جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہو، بلوچستان میں دہشت گردی ہو، KPK میں دہشت گردی ہو، سب میں انڈیا ملوث ہے۔ اور انڈیا والا وہ جناب ایسے منہ انگشت بندندہ دیکھ کے بیٹھا تھا، تنہا رہ گیا ہے۔ آج اس نے کیا کیا ہے آپ کو پتہ ہے؟ اس نے امریکہ نے جیسے اس کے اوپر 50% ٹیرف لگایا ہے نا، اس نے بھی امریکہ کے اوپر سب سے زیادہ ٹیرف لگایا ہوا تھا، کیونکہ آبادی کے لحاظ سے یہ بڑی منڈی ہے نا، تو ادھر جو بھی امریکی چیزیں آتی تھیں تو بھارت نے اس کے اوپر بڑا ٹیرف لگایا ہوا تھا۔ اب انہوں نے اعلان کیا ہے کہ ہم یہ ٹیرف اپنا زیرو کرتے ہیں، اور امریکہ کو کہا ہے کہ تم بھی اپنا زیرو کرو۔ امریکہ نے کہا نہ، بخشو بھی بلی چوہا لنڈورا ہی بھلا، ہم نے کوئی ایسی بات نہیں کرنی۔ یہ انہوں نے جناب علی بات کی ہے۔ اور اس کے علاوہ آج جن دوستوں کی سالگرہ ہے وہ بھی آپ کو سناتے ہیں، اور جو ہم نے تھوڑا کھانا کھایا پیا ہے وہ بھی سناتے ہیں، وہ بھی دیکھیں، یہ آگے چل کے دیکھیں۔ ہمارے بہترین دوست ہیں شیخ عبدالرحمان ایڈوکیٹ صاحب۔ آپ کو پتہ ہے شیخ صاحب وکالت میں بھی بہت بزی رہتے ہیں، تو میں چونکہ تازہ عمرہ کر کے آیا ہوں نا، یہ آپ کو دکھا دوں۔ تو شیخ صاحب نے آج ہمیں کھانے پہ بلایا ہے۔ شیخ صاحب تھینک یو، آپ نے ہمیں کھانے پہ بلایا ہے جناب۔ یو آر مور دین ویلکم، یو آر آلویز ویلکم۔ اچھا، تو ہم سیاسی باتیں بھی تھوڑی سی کریں گے نا؟ بالکل، اور آپ کو بہت بہت مبارک ہو عمرہ کی۔ ہاں جی، اور اسی خوشی میں آج ہم اکٹھے ہوئے ہیں۔ ہاں جی، اور کھانا پینا تو ایک بہانہ ہوتا ہے، بہانہ ہوتا ہے۔ تو آپ تشریف لائے ہیں عمرہ کر کے، اتنی اعلیٰ جگہ سے آپ تشریف لائے ہیں، تو آپ کو ملنا بھی ہمارے لیے سعادت ہے۔ آپ نے شیخ صاحب کتنی دفعہ عمرہ کی ہے؟ ماشاءاللہ میں نے 3 بار کیا، 3 دفعہ کی ہے۔ اچھا، 3 بار عمرہ کیا ہوا ہے۔ اور میں نے لیکن نا دسمبر اور نومبر چوز کیا تھا، مہینے صحیح تھی۔ ہاں، اس میں ذرا موسم وہاں کا اچھا ہوتا ہے، سویٹنگ نہیں ہوتی، آپ کی انرجی بحال رہتی ہے۔ گرمیوں میں ذرا بندہ جو ہے نا جلدی
स्वेटिंग की वजह से फील करता है कि निडाल हो जाता है, वो एनर्जी नहीं रहती। तो अगर आप मुझसे मशवरा करते हैं तो मैं आपको लाजमी नवंबर दिसंबर का कहता हूँ। ठीक है, तो अभी हम ये बातें कर ही रहे हैं तो हमारा खाना भी आ गया है। देखो जी, मटन कढ़ाई आ गई है शेख साहब की तरफ से, और ये है, ये बहुत ये बट कढ़ाई वाले मशहूर हैं जी, ये वाले बट कढ़ाई वाले। और ये देखें नज़ारा, देखें ना बाहर का सीन देखें, ये ठीक है, लक्ष्मी चौक का मशहूर ज़माना इलाका है। तो बाकी बातें हम आपसे बाद में करते हैं। ये जनाब हैप्पी बर्थडे जी, जिस दोस्त की हैप्पी बर्थडे है ना उसको मुबारक हो। और खालिद भट्टी दुबई से, खालिद महमूद भट्टी साहब, आपको हैप्पी बर्थडे टू यू। और आपके लिए देखें हमने ये केक भी मंगवा ली है, अब इसके पैसे आपको देने पड़ेंगे सर। महमूद भट्टी, खालिद महमूद भट्टी, हैप्पी बर्थडे टू यू।